अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब भाई? आप सब खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। तो सब जगह पे अब तो समर आने वाला है और हमारा भी जो है ना, बस समर जो है ना वो अभी स्टार्ट तो नहीं हुआ लेकिन बस नज़दीक तरीन है। क्योंकि स्प्रिंग जो है ना ये बहुत अभी ठंडा है, थोड़ी सी स्नो हो जाती है, हल्की हल्की सी बारिश हो जाती है। और ये देखें सारी ग्रास जो है ना अभी वो सारी लग रहा है ना कि ऐसे जली हुई है, सड़ी हुई है, लेकिन इसने ऐसे हरे होना है ना, ऐसे ग्रीन होना है कि रिच ग्रीन हो जाना है। पूरा कनाडा इसी तरह ही होता है। अल्लाह ताला की कुदरत देखें कि ये वाले जो प्लांट्स आपको ये सामने सारे ये जो नज़र आ रहे हैं, ये ट्री जो हैं, ये जो घास है, नीचे जो पानी के साथ साथ जो सारे छोटे छोटे ऐसे वो जो उग जाते हैं थोड़े, वो सारे ट्री छोटे छोटे, वो सारे लग रहा है कि ऐसे जैसे किसी इन्होंने ग्रीन होना ही नहीं। लेकिन अब जब इन्होंने ग्रीन होना है तो अल्लाह ताला की कुदरत देखें कि इतने ग्रीन हो जाती हैं कि बहुत प्यारे लगते हैं फिर तो अब आजकल तो ना बस सभी जगह पे घरों में भी बैक यार्ड की सफाइयाँ हो रही हैं, फ्रंट यार्ड की जो है वो सफाइयाँ हो रही हैं, और रोड्स जो हैं वो क्लीन हो रहे हैं, और स्नो जो है वो सब भी मेल्ट हो चुकी हुई है। और ये जो जब स्नो होती है ना, आपको एक मेन चीज़ बताऊं, इधर जो कनाडा में जो स्नो होती है हैवी स्नो के बाद, ये इस महीने में आके ना जो ज़मीन है वो भी फ्रीज़ हुई होती है। क्योंकि इधर इतने जो ढेर लगे हुए थे वो किसी ने नहीं उठाई, वो सारी ज़मीन के अंदर गया पानी। तो खुद सोचिए आप कि ये जो इधर वो गत्ते के घर इन्होंने बनाए हुए हैं, तो वो नीचे से जब पानी जाता है तो घर जो है वो बैठ जाती हैं। यही रीज़न है इधर की। तो वैसे अगर इन्होंने ज़्यादा अगर ये मतलब वुड के ना घर बनाए हो ना, तो फिर वो भी नहीं ठीक। वो शायद वेदर की वजह से, कुछ इसी वजह से उन्होंने अपने घर जो हैं वो इस तरह के बनाए हुए हैं। तो जी इधर बन रहे हैं शामी कबाब, चिकन शामी कबाब, और ये बन रहा है रायता, और उसके साथ है चिकन पुलाव। तो चिकन पुलाव जो है वो मैंने चिकन पुलाव नहीं खाली बनाया, मैं बिरयानी पुलाव बनाया है। तो ये पैरट हैं, उनको भी बाहर अब धूप में रखते हैं हम 3-4 दिन से ना, तो इनको भी धूप में रखते हैं ताकि इनके भी जो है ना वो जर्म्स वगैरह वो बेचारे, क्योंकि 6 माह तो ये बिल्कुल अंदर रहे हैं ना, ठंड थी इतनी बाहर। तो ज़ाहिर है जो बर्ड्स हैं उनको भी बाहर ऑक्सीजन चाहिए, उनको धूप चाहिए। तो 2-3 दिन हो गए हम इनको ना थोड़ी देर निकाल के तो धूप में रखते हैं। तो आज तो वैसे बहुत धूप अच्छी लगी हुई थी, बहुत ही प्यारी धूप थी। तो और ये सभी चीज़ों को हमने धूप लगवाई, और उसके बाद बैकयार्ड की सफाई की, डेक को साफ़ किया, सारी चीज़ें साफ़ की। प्लांट्स जो थे उनको ग्रो करने के लिए उनके जो सॉइल थी उसको सॉफ्ट किया। ये मैं इधर बना रही थी फ्रूट ट्राइफल, फ्रूट कस्टर्ड। तो मैंने केक भी खुद ही बनाया था। शाम में मैंने केक बना दिया ना, तो फिर उसको कट करके मैंने कस्टर्ड की जो लेयर्स थी उसमें केक जो था ना, बच्चों को ज़्यादा केक पसंद है, तो फिर उसके ऊपर मैंने फ्रूट जो था वो मैंगो और जो स्ट्रॉबेरी थी और वो मैंने लगा दी। तो आजकल ये वेदर चेंज हो रहा है ना, तो आपको मेरी आवाज़ से तो जो है ना वो अंदाज़ा लग गया होगा कि वेदर जो इफ़ेक्ट है वो तो अब सभी पे ही है। सभी को फ्लू हो रहा है, और फिर गला ख़राब हो रहा है सबका, और फिर इसी तरह ही ना, तो क्योंकि प्रॉपर अभी जो है वो समर नहीं आया। हवा ठंडी है शाम के टाइम भी और सुबह भी, अर्ली मॉर्निंग भी। बच्चे जब स्कूल जाते हैं ना तो उनको अभी जैकेट जो है ना वो पहन के जानी पड़ती है, और बाकी जो है वो दिन दोपहर के टाइम जो है ना वो ज़रा थोड़ी धूप होती है, लेकिन गर्मी फिर भी नहीं है। गर्मी इधर जो होती है ना वो जून और जुलाई में जाके होती है, फिर एसी ऑन होते हैं।
تو ابھی تو پراپر جو ہے وہ سمر نہیں آ رہا نا، ہوا ٹھنڈی ہے، جس کی وجہ سے سبھی بیمار ہو رہے ہیں، کیونکہ کبھی وہ ہیٹر چلانے پڑتے ہیں، کبھی بند کر رہے ہیں، باہر نکلو تو ہوا ٹھنڈی ہے، گھر میں رہو تو دل نہیں کر رہا آج کل گھر رہنے کا، بس یہی اسی میں نا ہم جو ہے وہ چل رہے ہیں، کبھی اندر کبھی باہر، یہی کینیڈا ہے، یہ ہے ہی کینیڈا، اسی کو ہی کینیڈا کہتے ہیں، کیونکہ 6 ماہ جب ہم لوگ 6 منتھ اندر رہ رہے کہ اتنے فیڈ اپ ہو جاتے ہیں، نکلتی ہے لیکن باہر سنو ہوتی ہے، یہ پلانٹس لائے تھے ہم لوگ نا، تو اسٹور میں سپر اسٹور میں آئے ہوئے تھے تو اچھے لگے گروسری کے لیے جب گئے تو پھر پلانٹ جو تھے لے کے آئے، زہیب کو بڑے پسند آئے نا فلاورز، تو اسکول سے آتے ہی نا اس کو اسکول سے لے کے آئے تھے، تو اسکول سے آتے ہی اس کو نا تھا کہ میں نے سائیکل چلانی ہے، ویدر آج بہت اچھا ہے، تو بچے نا شکر کرتی ہیں کہ ویدر اچھا ہوگا تو باہر نکلے، بلکہ ہم بھی 6 منتھ اندر رہ کے نا بہت فیڈ اپ ہو جاتے ہیں، باہر نکلتے ہیں لیکن وہ سنو ہوتی ہے اتنی، اور اب یہ ہے کہ ابھی تک تو نہیں آئی، یہ میں آپ کو دکھا رہی ہوں کہ یہ والی بریڈ جو ہے نا یہ پروٹین والی ہے، اور یہ بڑی اچھی بریڈ ہے، تو گروسری کر کے ہم لوگ آئے تھے نا، تو اس کے بعد واپسی پہ پھر زہیب کو اسکول سے پک کیا، اور آ کے پہلے صبح اٹھ کے تو سارے وہ کلین کیے، یارڈ، بیک یارڈ، فرنٹ یارڈ، اور جو تھے وہ پلانٹس کے لیے جو پاٹ ہیں ان کو کلین کیا، اور اس کے بعد پھر بس یہی آج کل کام ہو رہا ہے، کیونکہ جو پنیریاں ہیں وہ تو لگا دی ہیں، یہ اسپیریگس ہے ادھر نا بہت اچھی ہوتی ہے کہتے ہیں یہ، تو اس کا یہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ موسلی ہوتی ہے جس کو سفید موسلی اور سیاہ موسلی کہتے ہیں، ہماری کتنی یہ آیورویدک جو میڈیسن ہے اس میں یہ ڈلتی ہے، تو یہ گورے ادھر بہت زیادہ اسپیریگس کھاتی ہے، تو یہ لے کے آئے تھے کہ آملیٹ کے اندر نہ بنانا، تو یہ بیل پیپر اور سویٹ پیپر یہ بھی ساری میں ان کو واش کر کے، اصل میں کباب بنانے تھے نا تو اس کے لیے میں واش کر رہی تھی کہ میں ان کو سب کو چاپ کر کے قیمے میں، تو پھر ان کے کباب بنائیں گے ہم، تو میں ایک دن پہلے مٹیریل بنا دیتی ہوں، کباب جو تھے وہ ہم نے کل بنانے تھے، تو میں ایک دن پہلے مٹیریل بنا دیتی ہوں، مطلب چاپ وغیرہ کر کے رکھتی ہوں، مکس ہم اسی دن ہی کرتے ہیں، تو آج تو پلاؤ تھا اور شامی کباب تھے، تو جس کو کہ ہم نے سب نے انجوائے کیا۔ مجھے اب اجازت دیں، میں اب سمر کی بہت اچھی آپ کے لیے ویڈیو لے کے آؤں گی، نیکسٹ ویڈیو تک، اللہ حافظ۔